चौधरी साहब ये बताएं, ये बॉर्डर किस चीज़ का लगा हुआ है? ये सामने बॉर्डर जो लगी बाउंड्री जो लगी है ये शारजा और अस्सलामुअलैकुम टू एवरीवन, कैसे हैं सब? उम्मीद करता हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो आ चुके हैं एक और न्यू वीडियो के साथ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है, आज मेरे बहुत ही प्यारे कज़न हैं, उनकी तरफ हमारा इन्विटेशन है। तो मैंने कहा आपको भी साथ ले चलते हैं, तो आएँ मिल के चलते हैं उनके घर। मेरे साथ मेरे कल वाले कज़न जो आए हैं नहीं, वो अतीक भाई वो भी होंगे और साथ अदरीस भी होगा। तो आए मिल के चलते हैं। अब अदरीस और भाई अतीक पहुंच चुके हैं, एक गाड़ी आ चुकी है। आए बैठते हैं गाड़ी में और मुलाकात करते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, क्या हाल चाल हैं? ठीक हैं? सब तबीयत ठीक है? हाय बोल दें सबको। क्या हाल चाल हैं जी सबकी? ठीक है, आए चलते हैं। पार्किंग लगा दी। अभी हम मार्केट आए हैं, कुछ चीज़ें चाहिए थी मार्केट से, तो मार्केट में कुछ चीज़ें बाय करेंगे, तो फिर इंशाल्लाह अपने भाई की तरफ चलते हैं जिधर इन्विटेशन है। आए मार्केट भी विजिट करवाता हूँ आपको। अच्छा, ये जी आपके आंखों के सामने हर किस्म का मीट पड़ा हुआ है। हाँ जी भाई साहब, मार्केट से फारग हो चुके हैं, ये कुछ चीज़ें ले ली, तो अब जा रहे हैं भाई के घर। लिफ्ट का इंतज़ार हो रहा है, लिफ्ट का बटन प्रेस कर दिया है। ये है जी असर टाइम का व्यू, देखें कितना खूबसूरत व्यू आ रहा है इस फ्लोर से। ये मैं बिल्डिंग के 10वें फ्लोर पे खड़ा हुआ हूँ, देख सकते हैं आप कितना प्यारा व्यू आ रहा है। चौधरी साहब ये बताएं, ये बॉर्डर किस चीज़ का लगा हुआ है? ये सामने बॉर्डर जो बाउंड्री जो लगी है ये शारजा और दुबई की है। अच्छा अच्छा, जिधर हम खड़े हैं ये शारजा के अंदर है, और ये जो सामने अपोजिट साइड है ये सारी दुबई की बिल्डिंग्स आपको नज़र आ रही हैं। अच्छा, ये जो सामने बिल्डिंगें हैं जी, ये सारी दुबई की बिल्डिंग ये जो बॉर्डर बना हुआ है, खड़े हम शारजा में। अभी हम खड़े शारजा में, ये शारजा की रोड है,
یہ شارجہ کی بلڈنگز ہیں. اچھا اور یہ جو باؤنڈری لگائی ہے اس کے اپوزٹ سائڈ پہ جیسے بھی سامنے مطلب اگر ہم دوسری طرف جائیں گے تو ہم دبئی میں چلے دبئی گئے ہاں دبئی اور کی اگر ابھی ہم شارجہ کی طرف ہیں. ابھی آپ شارجہ کی سائڈ پہ ہیں اور وہ دبئی کی طرف ہیں. تو یہاں اور پہ آج سیکورٹی وغیرہ نہیں ہے بارڈر سائڈ پہ؟ نہیں اس ایریا میں سیکورٹی نہیں ہے. اچھا لوگ یعنی کہ لوکل ٹرانسپورٹ دبئی کی سائڈ پہ لوگ یوز کرتے ہیں. آفس وغیرہ جانا ہو تو لوکل ٹرانسپورٹ وہاں پہ یوز ہو رہی ہے. میٹرو بھی یہ آپ نے بہت انٹرسٹنگ انفارمیشن دی ہے, بہت شکریہ انفارمیشن دینے کی. یہ ہے جی آپ کی آنکھوں کے سامنے ایوننگ کا ویو, شام کے مناظر دیکھیں. ناظرین, صبح سے شام ہو چکی ہے اور کافی مزہ آیا. بھائی کے گھر گئے, گپ شپ لگائی, کھانا وانا کھایا, بہت مزہ آیا. اور یہ عزیز صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں, عتیق بھائی بھی. عزیز صاحب کو مزہ آیا؟ بہت مزہ آیا. یہ آپ اتنے سست کیوں چل رہے ہیں, کیا وجہ؟ آج کھانا بہت کھایا اور تھکاوٹ بہت ہو گئی ہے. یار کھانا کسی کا تھا, پیٹ تو اپنا تھا نا. یہ بسیں آر ٹی والی آج کل پاکستان میں بھی فیول مہنگا ہوا ہے, پر ادھر بھی مہنگا ہوا ہے. ادھر بھی 4.03 درہم کا جو ہے وہ لیٹر ہے, اور یہ آلموسٹ اتنے ہی پیسے بن جاتے ہیں, 210 212. تو اس حساب سے فیول یہاں بھی مہنگا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. ناظرین, صبح 12 بجے نکلے تھے, ابھی رات کے 12:30 ہو گئے ہیں. بہت مزہ آیا, سارا دن کھایا پیا, انجوائے کیا, گھومے پھرے, بہت مزہ آیا. اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک اور نیو ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیروں کا خاص خیال رکھیں. اللہ حافظ.